अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी सच्ची खबरें और व्लॉग आप तक बर वक्त पहुँचते रहें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। इमरान खान का मास्टर स्ट्रोक, हुकूमत बंद गली में फंस गई। पंजाब में क्या होने जा रहा है? हुकूमत की परेशानी बढ़ गई। चौधरी शुजात ने कामिल अली आगा को ओहदे से फारिग कर दिया। आज जो डेवलपमेंट्स हैं वो ये हैं कि इमरान खान ने जो मास्टर स्ट्रोक लगाया है वो बड़ा शानदार रहा है और हुकूमत जो है वो बंद गली में फंस गई है। वो करते दिता उन्होंने जरा ना इतमाद का वोट लैन का तो अदम इतमाद भी, लेकिन उन्हें अगे समझ नहीं आ रही क्या हो रहा है। ये मैं आपको वीडियो में चल के आगे बताता हूँ। सबसे पहले आज जो है वो बात कर लें, जो एक बड़ी डेवलपमेंट है वो आपके नॉलेज में लानी ज़रूरी है कि आज जो है वो तारिक बशीर चीमा की जानिब से शाम के औकात में जो है बाकायदा लेटर जारी किया गया, जिसमें जो कि कामिल अली आगा के लिए था। उसमें उन्होंने कहा कि आपको इससे पहले भी शोकाज नोटिस दिया गया था लेकिन आपने इसका जवाब नहीं दिया। वो शोकाज नोटिस क्यों था? क्योंकि जो कामिल अली आगा है वो भाई ने जड़ा ना वो जब पंजाब असम्बली का इलेक्शन हो रहा था और चौधरी शुजात ने लेटर लिखा था पार्लिमानी पार्टी को कि वो चौधरी परवेज़ इलाही को वोट ना दे बल्कि हमजा शहबाज को वोट दें, तो उस वक़्त जो है वो कामिल अली आगा और दीगर ने जो है वो ये कहा था कि चौधरी शुजात जो है उनका पंजाब की पार्लिमानी पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं। और कामिल अली आगा तो वो तमाम हदूद क़यूद ही पार कर गए ना, वो शाह से ज़्यादा शाह का वफ़ादार नहीं होता। वो उन्होंने वो काम किया, उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन की जो है वो ज़हनी जो है उसे क्या कहेंगे यार आप, ज़हनी सेहत पर भी सवाल उठा दिया। उनका ये कहना था कि वो बीमार हैं, उनको जो है वो पार्टी की सदारत से जो है वो अलहदा किया जाए। भाई ने समझ लो कि नौवां नालों मास जुदा नहीं होता। बहरहाल जो है वो दोनों भाई हैं और एक तवील अरसे से उन्होंने इकट्ठे सियासत की है और अब भी उनके दरमियान ऐसी कोई चीज़ नहीं है। तो बहरहाल आज जो है वो तारिक बशीर चीमा ने जो है वो बाकायदा लेटर जारी कर दिया जिसमें उन्हें जो पंजाब के जनरल सेक्रेटरी का ओहदा उनके पास था उनसे उनको जो है वो फारिग कर दिया और साथ में जो है वो उनको ये कहा कि वो आज के बाद जो है वो PTI जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ है उसका नाम इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। उनकी पार्टी रुकनीत भी बर्खास्त कर दी गई है। इसके साथ साथ चेयरमैन सेनेट को भी ख़त लिख दिया गया है। अब देखना है कि चेयरमैन सेनेट इसका क्या जवाब देते हैं, क्योंकि उसमें ये कहा गया कि इनको सेनेट के ओहदे से भी बर्खास्त कर दिया जाए। अब देखना ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही इस हवाले से क्या स्टेप उठाते हैं, क्योंकि पंजाब के सदर तो चौधरी परवेज़ इलाही हैं और जनरल सेक्रेटरी कामिल अली आगा थे। उसमें जो है वो पहले उन्होंने जो फैसला किया था उन्होंने कहा था कि तारिक बशीर चीमा को ओहदे से हटाया जा रहा है, लेकिन वो ओहदे पर बरकरार थे। उन्होंने कहा था कि हमें कोई नहीं हटा सकता। इलेक्शन कमीशन में भी ये केस गया था जिसमें कामिल अली आगा ने ये दरख्वास्त की थी कि चौधरी शुजात को अब पार्टी का सदर न लिखा जाए न समझा जाए, लेकिन वो फ़ैसला भी जो है वो अभी तक नहीं आया, वो फ़ैसला महफूज पड़ा है। आज चौधरी शुजात हुसैन ने भी अपना जवाब जमा कराया था, लेकिन ये एक बड़ी डेवलपमेंट है जिसमें ऐसे वक्त में जब पंजाब की सियासी सूरत हाल बड़ी गर्म है और ख़ुद चौधरी परवेज़ इलाही का जो है वो कामिल अली आगा पर बड़ा एतमाद है। वो कहते हैं कि अगर मैं चौधरी कामिल अली आगा को बिठा दूं, जब उन्होंने वो जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से इंटरव्यू दिया था तो उसमें उनका ये कहना था कि अगर मैंने जो है वो कामिल अली आगा को बिठा दिया तो वो सारा दिन बोलेगा और PTI वालों के काबू नहीं आएगा। ऐसे वक्त में चौधरी शुजात हुसैन का उनको हटाना ये बड़ी मायने खेज बात है। अब ये देखना है कि इस पर अमल दरामद होता है या नहीं होता, वो सेनेट में अपने ओहदे पर बरकरार रहते हैं या नहीं रहते। बहरहाल इसका फ़ैसला तो चेयरमैन सेनेट करेंगे, लेकिन हमने जब कानूनी माहिरीन से पूछा तो उनका ये कहना था कि चूँकि पार्टी के प्रेसिडेंट जो हैं वो विफाक के वो चौधरी शुजात हुसैन है तो वो ओहदे से हटा भी सकते हैं। तो अब देखना है कि ये बात जो है दोबारा इलेक्शन कमीशन तक जाएगी या कोर्ट कचहरियों में जाएगी या ये बैठ के घर में फ़ैसला हो जाएगा, लेकिन बहरहाल उन्होंने ओहदे से हटा दिया है। अब ज़रा चलें कि जो मास्टर स्ट्रोक इमरान खान ने खेला है
وہ کیا ہے، حکومت کیسے بند گلی میں پھنس گئی ہے۔ عمران خان نے باقاعدہ طور پر یہ اعلان کیا تھا کہ ہم جمعے کو اسمبلیاں تحلیل کر رہے ہیں۔ اب وہ جو جمعے کا انہوں نے ٹائم دیا تھا، اس کے بعد جو ہے وہ اچانک پی ڈی ایم کو جو ہے، اس سے پہلے پی ڈی ایم کہہ رہی تھی کہ آپ اسمبلیاں توڑے پنجاب کی اور کے پی کے کی، لیکن ہم جو ہے وہ الیکشن کروا دیں گے جنرل۔ لیکن اس کے بعد جو ہے وہ پنجاب بچاؤ مہم جو ہے وہ شروع ہو گئی۔ پنجاب اسمبلی بچاؤ مشن جو ہے اس کو لے کر مفاہمت کے بادشاہ اور جو ہے وہ بڑے سیاستدان ہیں، میں ان کو بڑا سیاستدان مانتا ہوں، آصف زرداری میدان عمل میں آ گئے اور انہوں نے یہاں پر جو ہے وہ اچانک ہدایات جاری کر دی۔ تحریک عدم اعتماد بھی جمع ہو گئی، گورنر نے اعتماد کا ووٹ بھی جاری کر دیا۔ گورنر آفس اور اسپیکر آفس میں آپس میں جو ہے وہ اچھی خاصی چپکلش بھی شروع ہو گئی، جس پر جو ہے انہوں نے رولنگ دے دی جس کا کہ آپ کا اجلاس بلانا غیر آئینی ہے، جس پر گورنر نے جواب دیا خط لکھ کر کہ جی آپ کی رولنگ غلط ہے، غیر قانونی اور غیر قانونی ہے۔ میں آئین کی شق 130 آئین کے جو آرٹیکل ہے 130 اس کی شق 7 کے تحت گورنر کسی وقت بھی اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتا ہے، اور حکومت نے جو ہے وہ بنگڑے ڈال دیے کہ جناب انہوں نے ووٹ نہیں لیا، ہم ڈی نوٹیفائی کر رہے ہیں۔ اور میں نے کل جو آپ کو خبر دی تھی کہ کچھ دیر میں وہ نوٹیفائی ہو جائے گا، تو باقاعدہ طور پر یہ خبر تھی اور رانا ثناء اللہ اس کی تصدیق کر چکے ہیں۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا، حکومت کیوں بند گلی میں پھنس گئی، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے مزیدار خبر یہ ہے، آج بھی سر جوڑ کر جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی قیادت سارا دن بیٹھی رہی۔ پیپلز پارٹی کے جو سندھ کے وزیر بلدیات ہیں ناصر شاہ، وہ بھی لاہور پہنچے اور وہ بھی گورنر ہاؤس کے اجلاس میں شامل ہیں۔ اب جو ہمارے ذرائع ہیں انہوں نے ہمیں اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ جو گورنر کی قانونی ٹیم ہے اور ان کے جو آئینی ماہر ہیں، جو ان کی لیگل ٹیم ہے، انہوں نے ان کو مشورہ دیا ہے کہ آپ چودھری پرویز الہی کو ابھی ڈی نوٹیفائی نہ کریں، نہیں تو عدالت جو تسی ایک دن نہیں کٹنا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کہنا ہے، لیگل ٹیم کا کہنا ہے کہ چودھری پرویز الہی نے آپ کو اعتماد کے ووٹ سے انکار نہیں کیا۔ وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب میں نے تو انکار نہیں کیا، اور اسپیکر نے آج پھر ایک اور خط لکھ دیا ہے جس میں انہوں نے اسپیکر جو گورنر ہے اس کے خط کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دیا ہے۔ تو یہ تو ساری چیز چل رہی تھی، لیکن حکومت جو ہے وہ اس وقت واقعی بند گلی میں ہے، کیونکہ ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کرنا کیا ہے۔ انہوں نے کر تو لیا، انہوں نے تحریک عدم اعتماد بھی پیش کر لی، انہوں نے اعتماد کے ووٹ کا بھی کہہ لیا۔ اگر اعتماد کا ووٹ ہوتا تو اس میں جو ہے وہ 186 ارکان کے گولڈن فگر جو ہے وہ چودھری پرویز الہی کو لینا تھا، لیکن اگر عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوتی ہے تو پھر 186 ارکان جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں کو جو ہے وہ دکھانے ہیں، اور ان کے پاس صرف 180 ارکان ہے۔ خیر پورے تو جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ کاف کے پاس اور تحریک انصاف کے پاس بھی نہیں ہے، کیونکہ خود اپنے منہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ 177 ارکان ان کے پاس ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 10 ارکان ہیں، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ میں 9 ارکان تھے، تو ایک طرح سے 186 ارکان جو ہے وہ ان کے پاس ہے۔ اور فواد چودھری کا پھر ایک بیان سامنے آیا کہ ہمارے 4 سے 5 اراکین عمرے پہ ہے، ایک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ کیمو کے لیے باہر ہیں۔ تو اس طرح جو ہے وہ 5 بندے تو ان کے کم ہے، ایک ان کا کم ہے، تو یہ ان کا فگر بھی جو ہے وہ جو ہے گولڈن فگر کے قریب نہیں پہنچتا۔ بہرحال حکومت جو ہے وہ اس وقت جو ہے بری طرح شکار ہے۔ مسلم لیگ نون جو قیادت ہے وہ دباؤ ڈال رہی ہے گورنر پر کہ آپ جو ہے ڈی نوٹیفائی کریں، لیکن وہ ابھی جو اپنی لیگل ٹیم ہے اس سے مزید مشاورت کر رہے ہیں تاکہ کوئی سبکی نہ اٹھانی پڑے۔ یہ نہ ہوئے کہ یہ ڈی نوٹیفائی کر لیں، عدالت جاوے ایک دن نہ نکلے، تو اس تو بعد پھر گورنر کا عہدہ ایک مقام اور مرتبے کا حامل ہے، تو وہاں پر سبکی جو ہے وہ پھر اچھی چیز نہیں لگتی۔ تو حکومت جو ہے وہ اس وقت بند گلی میں، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سب سے پہلے پاکستان۔